रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हो फजल तेरा या इसी में इब्तला हो फजल तेरा या इसी में इब्तला हो, राजी हैं हम उसमें जिसमें तेरी रजा हो। आज का जो ये एसटी मोर्चे का प्रोग्राम मुनक्कद किया गया है, इसमें हमारे साथ जितने भी लोग ऑनलाइन जुड़े हुए हैं, सबका मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूं और सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूं। मुश्ताक इनकलाबी साहब हैं और भी श्रीनगर से हमारे जितने लोग जुड़े हैं, सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूं। हमारे जम्मू कश्मीर के सदर जनाब रविंदर रैना साहब थोड़ी ही देर में तशरीफ फरमाएंगे हमारे बीच में। उसके बाद हमारे अब्दुल गनी कोहली साहब मंच पे बैठे हैं, एक्स मंत्री रहे हैं, गुजरों की शान है। उसके बाद हमारे हारून चौधरी साहब, जिन्होंने एसटी मोर्चा का काम पूरे जम्मू कश्मीर में चप्पा चप्पा में जाकर लोगों को ग्राउंड लेवल से लेकर हाई कमांड तक जोड़ा है। उसके बाद मोहम्मद गनी जनरल सेक्रेटरी साहब, उसके बाद मुख्तियार अहमद वाइस प्रेसिडेंट साहब, उसके बाद जलालुद्दीन साहब, मंच पे जितने भी बैठे हुए लोग हैं, यहाँ हाजी साहब, जितने भी लोग बैठे हैं, मैं सबका शुक्रगुजार हूँ। हमारे प्रोग्राम में जितने भी लोग ऑनलाइन जुड़े हैं, मैं आपको बताता चलूं, रियासत जम्मू कश्मीर क्या कि पूरे हिंदुस्तान में अगर गुजर कम्युनिटी को कुछ फायदा मिला है तो वो बीजेपी सरकार से मिला है। आज तक इससे पहले जितनी भी सरकारें बनती रही हैं, उन्होंने खाली गुजर बकरवाल को वोट का इस्तेमाल करने के लिए रखा था। लेकिन आज मैं आपको बताता चलूं, आज आप देखिए मोदी जी की सरकार में हम लोगों को ट्राइबल का पैसा भी मिला है, जो कि गुजर बकरवाल को पता भी नहीं था कि ट्राइबल क्या चीज होती है। उसके बाद मैं आपको बता दूं, हमारे गुजर कम्युनिटी एक पिछड़ा हुआ तबका है, ये खाना बदोश लोग हैं। रविंदर रैना साहब ने हमारे गुजर बकरवालों के लिए हर जगह आवाज उठाई है। ये पहली बीजेपी गवर्नमेंट है जिसने गुजर बकरवाल का नाम लिया है, इसका हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। हमारी कम्युनिटी हमेशा वफादार रही है। जब भी 6 महीने का सीजन ये कश्मीर को जाते हैं, उसमें अगर इलेक्शन, सरपंचेस के इलेक्शन होते हैं, चाहे असेंबली इलेक्शन होते हैं, चाहे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के इलेक्शन होते हैं, ये लोग वहां से आके यहाँ वोट डालते हैं, क्योंकि इन्होंने हमेशा पुरअमन की बात की है। हमेशा गुजर बकरवाल जो तबका है, ये ईमानदारी के साथ ईमानदारी का एक सबूत दिया है इन्होंने। लेकिन इससे पहले जितनी भी गवर्नमेंट आई, उन्होंने कभी गुजर बकरवाल का नाम नहीं लिया है। तो हमारे रविंदर रैना साहब जो हैं, हमारे सदर जम्मू कश्मीर के, उनका कमाल है और उनकी आप वीडियो भी देखते रहते हैं, उन्होंने हमेशा गुजर बकरवाल का नाम लिया है। तो हमारे सीनियर लीडर ये अब्दुल गनी कोहली साहब, तो हारून चौधरी साहब, इन्होंने गुजर बकरवाल को जोड़ने का बहुत ज्यादा काम किया है। तो मैं ज्यादा कुछ न कहते हुए इस पे ही अपनी बात को खत्म करूंगा। तो आगे मैं दावत सुखन देता हूं, जलालुद्दीन साहब वो अपने बात का इजहार करेंगे। मुख्तियार साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। जनाब मोहतरम अब्दुल गनी कोहली साहब, जिला के हमारी कौम की शान है, एक्स मिनिस्टर भी हैं, एक्स MLA भी हैं। उनके नाल नाल इस मोर्चा नचार चंद लाने वाला जनाब चौधरी हारून साहब, जिला के हमारा वाइस प्रेसिडेंट हैं जिला के रियासत जम्मू कश्मीर का। उनके नाल चौधरी शफी साहब हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं। सेक्रेटरी साहब हैं हमारा रियाज साहब, और भी मंच पर तशरीफ़ फरमा जितना भी मेरा साथी हैं।
میرے سامنے بیٹھا ہوا میرا ساتھی اور ہمارے بھی جلدی اسٹیٹ کا پریزیڈنٹ روندر رینا صاحب بھی تشریف فرما میں گا، اور جرا ہمارے نال آن لائن اس وقت جڑیا ہوا ہر ضلع دوں جرا لوگ ہیں، ان سب نے خوش آمدید کہوں اور ان کو شکریہ ادا کروں کہ وہ اس وقت ہمارے نال آن لائن ہماری اس کانفرنس نہ دیکھ رہا اور ہمارے نال جڑیا ہوئے۔ ساتھیوں، ہم نے پچھلا 70 سالاں کے بچ ہمارا بزرگاں نے ہماری قوم کا لوگوں نے جڑا ٹھیکڑا کھادا، جڑی مصیبت چیلی، شاہد کے ہم یا امید نہیں تھی کہ ایسا بھی کوئی وقت آوے گو کہ جس میں انشاءاللہ ہمارا رہنما جڑا آگے کوہلی صاحب جیسا رہنما آگے گیا، انہوں نے ہماری نمائندگی کی اور ہماری قوم نہ فائدہ پہنچو، اور انشاءاللہ وہ امید کروں کہ جناب ہارون صاحب کی موجودگی ماں اور جناب کوہلی صاحب کی موجودگی ماں ہماری یہ قوم جڑی ہے دن دگنی اور رات چگنی ہوئے گی۔ جس طریقہ کے نال ہمارا پرائم منسٹر جناب مودی صاحب نے ہمارے واسطے سکیم لانچ کی، اجولا یوجنا ہو، سوبھاگیہ سکیم ہو، ان سکیموں کے تحت ہماری قوم نہ جرو فائدہ پہنچو، اس واسطے ہم مودی صاحب نہ زندگی میں کدے بھی نہیں بول سکتا کہ جنہوں نے اگ بالا تھا ہم دھواں کے نال ماری ماں بہن، ماری بزرگ عورت جڑی تھیں انہوں کی اکھ نہیں ہو جائیں تھیں، وہ اکھاں دو نہیں ہو جائیں تھیں۔ انہوں نے ایسی سکیم لانچ کی کہ جس کے بچ آمنا اتنا فائدہ ہو کہ ہمارا کر کے بچ چولہو پہنچو، گیس چولہو جرو ہے اس وقت ہمارا ہر ضلع کے اندر، ہر گراں کے اندر، ہر ہماری عورت کے کول ہے، وہ یا فخر کے نال کہوں گا کہ ان کے کول چولہو ہے، اور انشاءاللہ وہ اکھاں کی بیماریاں تو بھی میرا خیال میں بچ گیا ہیں۔ اس کے نال جی سوبھاگیہ سکیم ہے، اس میں ہمنا لاکھاں کی تعداد میں ہمنا فائدہ ہوئے، ہمارا لوگ جنگلاں کے بچ دور دراز ایریا میں فلانگ ایریا کے بچ رہے تھا، اس بجلی کو کوئی سادھن نہیں ہوئے تھو، لیکن وہ تمام اپنا ساتھیاں آگاہ کرنا چاہوں کہ جس وقت تو سوبھاگیہ سکیم آئی ہے، جتنا بھی فلانگ ایریا ہیں جت بجلی کو نام و نشان نہیں تھو، جت ایک کھمبوں تک نہیں پہنچے تھو، ہماری سرکار نے سوبھاگیہ سکیم کے اندر کئی ہزار کھمبا لا گئے، ہمارا لوگوں نے بجلی پہنچائی۔ اس واسطے ہوں پرائم منسٹر نریندر مودی صاحب کو شکر گزار ہوں، اور جناب روندر رینا صاحب کی جڑا ہماری نمائندگی ہر وقت ہماری وکالت جڑی ہے وہ ہر ماز کے اوپر کرتا رہا ہیں، انشاءاللہ ہم ان کا بھی مشکور ہاں، کیونکہ آن والا جڑا دن ہے ان کے بچ منا امید ہے کہ ہمارا فارسٹ رائٹ ایکٹ جڑو ہے انشاءاللہ وہ بھی لاگو ہوئے گا، اور ہمارے واسطے جتنی بھی سکیم ہوئے گی جس طریقہ نہ ہماری پولیٹیکل ریزرویشن ہے، ایسا ہمارا جڑا کئی سالاں کا جڑا مدعا ہے انشاءاللہ وہ امید کروں کہ بہت جلد حل ہوئے گا نریندر مودی صاحب کی قیادت کے اندر اور روندر رینا جی کی قیادت میں، اور ہمارا جڑا اسٹیٹ کا لیڈر ہیں جناب عبدالغنی کوہلی صاحب اور چودھری ہارون صاحب کی قیادت کے اندر بنا امید ہے کہ انشاءاللہ ہماری قوم دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گی۔ اسی کے نال کیونکہ وقت کی ہم نے قلت بھی دیکھنی ہے، وہ چودھری ہارون صاحب جڑا ہمارا اسٹیٹ پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے گزارش کروں گا کہ وہ اپنا خیالات کو اظہار کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہاتھ میں لے کر کمل کا پھول چلو، ہاتھ میں لے کر کمل کا پھول چلو، ہندو مسلم ساتھ چلو، دور کرو یہ نفرت کی دھول، بانٹو سب کو یہ پیار کے پھول، نفرت کی آگ بجھائیں گے دنیا میں امن پھیلائیں گے، آؤ مل کر کام کریں پیار محبت عام کریں، فرقہ پرستی کو مٹانا ہے بھارت کو چمکانا ہے، فرقہ پرستی کو مٹانا ہے بھارت کو چمکانا ہے، بلند کرو سب مل کر یہ نعرہ بھارت ہے سب کی آنکھ کا تارا۔
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब, रविंदर रैना साहब, काबिल एहतराम इज्जतमान हमारी रियासत जम्मू कश्मीर का सदर रविंदर रैना साहब, इस मंच के ऊपर बैठा हुआ हमारा गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी की शान, और हमारा इस सरकार में रहा हुआ पिछली बार हमारा मिनिस्टर अब्दुल गनी कोहली साहब, जिन्होंने अपना दौर के बिच लोगों की खिदमत की, लोगों का छोटा मोटा कम किया, और जितना भी इनसे हो सके तो मसला हल कियो। बाकी मंच के ऊपर बैठा हुआ हमारा जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद शफी साहब, सांबा दे आया हुआ हमारी पार्टी एसटी मोर्चा का वाइस प्रेसिडेंट मुख्तियार साहब, उन्होंने नाल हमारा यूथ का प्रेसिडेंट रियाज साहब, रियासी दे हमारा डिस्ट्रिक्ट का वाइस प्रेसिडेंट लालदीन साहब, मंच के ऊपर बैठा हुआ सारा हमारा साथी, बाकी कश्मीर से हमारा जुड़िया हुआ हमारा कश्मीर का जनरल सेक्रेटरी रोशन चौधरी साहब, मुश्ताक इनकलाबी जी, बाकी हमारा अनवर साहब बांडीपुरा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, बाकी हर डिस्ट्रिक्ट का इस वक्त जरा हम देख रहे हैं सलीम साहब हमारा सांबा दे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, बाकी पूरी रियासत का हमारा जरा गुज्जर दे बकरवाल हमारी इस कम्युनिटी का, और हमारा खासकर हमारी इस कम्युनिटी के नाल नाल जरा गद्दी सिपी लोग हैं वे भी शामिल हैं। हूँ थारे सामने चौधरी हारून एसटी मोर्चा को सदर थारे सामने हाजिर है। आज थोड़ी जी हम अपनी कम्युनिटी के बारे गल करांगा कि 70 साल कश्मीर का सियासतदानों को राज रहे, उन लोगों ने हमने खाली वोट बैंक का तौर पर इस्तेमाल किया। 70 साल के बीच जो राज रहे हो कश्मीर का सियासतदानों को, मैं यह कह सकूं वो जो राज तो उनको आज की डेट में 70 साल के बाद वो पूरा नहीं हो सकता। हूं तो मैं यह गल कहना चाहूं, हमारा कश्मीर का लोग बड़ा दबिया हुआ लोग हैं, हमारा पहाड़ी इलाका का लोग बड़ा दबिया हुआ लोग हैं, गरीब लोग हैं, ये वे लोग हैं कि जिन लोगों की कोई सुनाई नहीं। लेकिन हमने बड़ी फख्र बड़ी उम्मीद है कि 70 साल के बाद जिन्हों मोदी साहब ने धारा 370-35 खत्म किया, हमने पूरी फख्र पूरी उम्मीद है कि आने वाले वक्त के बीच हमारी कम्युनिटी को, खासकर हमारी रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर हमारा जरा गुज्जर दे बकरवाल रह रहे हैं, हमने पूरी उम्मीद है कि इन लोगों का इंशाअल्लाह मसला हल होएगा। धारा 370-35 की वजह से हमारी रियासत के अंदर हम लोगों ने जरा हकूक मिलना था, चाहे वो फॉरेस्ट राइट एक्ट का मसला था, चाहे वो हमारा किसी भी किस्म का कोई मसला था रियासत को, हमारी रिजर्वेशन का मसला था, वो इन कश्मीर का सियासतदाना ने आज तक हमने नहीं होने दितो। इन लोगों ने खाली सिर्फ हमारा दिन नारा मरवाया, सिर्फ हमने यूज किया, चाहे वह नेशनल कॉन्फ्रेंस है, चाहे वह कांग्रेस है, चाहे वह पीडीपी है। लेकिन आज हम इंशाअल्लाह फख्र के ना कह सका कि रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर जो नो इनकलाब आया है इस वक्त मोदी साहब का दौर के बीच, जो अजीबो गरीब इनकलाब है, इस इनकलाब के बीच गरीबों की सुनाई है। महाराज जरा लोग पहाड़ों में चले जाएं, उन लोगों ने तरह तरह की मुश्किलात आए। वो तो मैं कहना चाहूंगा हमारा गुजर दा बकरवाल जरा लोग पहाड़ों में जाएं, उन्हें रास्ता के बीच कई किस्म की मुश्किलात आए। पहले की सरकारों ने यू काम चाहिए था, पहली सरकार ये कर सके थी, लेकिन उन लोगों ने हमने गुजर दे बकरवाल समझ गया, हमने खाली यूज किया। हम चाह था कि पहली सरकार हमारे वास्ते हमारा जरा तू लोग पहाड़ों में चले जाएं, दूर दराज इलाका में चले जाएं, मड़वा वाणवन इंशन कश्मीर की पहाड़ियों में, तलेल ग्रेस में, तरालगा इलाका में, उन पहाड़ियों में जिन गड्डी की सहूलियात नहीं है। हम चाह था कि पहली सरकार अगर इतनी हमारी हमदर्द होती तो उस सरकार ने हमारे वास्ते गवर्नमेंट की गड्डी अलाट करनी थी, बाकायदा ट्रक अलाट करना था कि जिस तक गड्डी जा सके वे हमारा लोग ट्रक में भर के जाए। लेकिन उन लोगों ने खाली हमने यूज किया, खाली हमने इस्तेमाल किया। लेकिन जब पीछे मोदी सरकार आई है
इंशाअल्लाह दूजे ने भी पता लग गया कि इनको भी कोई वसीलो है। तो 5 अगस्त ने जो धारा 370-35 खत्म किया, हमें पूरी फख्र उम्मीद है कि आने वाले वक्त के बीच हम लोगों को भला होगा इंशाअल्लाह। हमारे वास्ते सेंट्रल गवर्नमेंट ट्राइबल का पैसा दी थी, सेंटर के ट्राइबल का पैसा दी थी गरीब लोगों वास्ते, लेकिन भी हमारा जरा जम्मू कश्मीर का सियासतदान था वे सरकार में रहा, उन लोगों ने अपना घर भरिया, उन लोगों ने जाकर दुबई में होटल बनाया, उन लोगों ने जाकर बाहर मुल्क में होटल बनाया। लेकिन आज हम फख्र ना कह सका कि आने वाला वक्त के बीच इंशाअल्लाह रियासत जम्मू कश्मीर के बीच वादे का पार्टी है कि भारतीय जनता पार्टी जो हमारे लोगों को फॉलो करेगी। और हम फख्र ना कह सका कि आने वाले वक्त के बीच ऐसा कोई दिन नहीं कि जिस दिन हमारा रविंदर रैना साहब हमारी गुज्जर बकरवाल की आवाज उठाता नहीं सेंटर तक। दूसरा नंबर, कोरोना वायरस इस वक्त चल रही हो, मैंने बड़ी खुशी, बड़ी फख्र, बड़ी उम्मीद है और खुशी भी है कि हमारी रियासत जम्मू कश्मीर के बीच एसटी मोर्चा का लोगों ने 5000 मास्क और 10,000 जो सैनिटाइजर को कम किया रियासत जम्मू कश्मीर के बीच। वो जितना भी मेरी रियासत एसटी मोर्चा का लोग हैं, चाहे वे यूथ लेवल से ले गए, ब्लॉक सदर से ले गए, ब्लॉक प्रेसिडेंट ले गए, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट ले गए, जितना भी है वो तमना मुबारकबाद देने इस गल को मैं तमना मुबारकबाद देना चाहूं कि तुमने जो आगे बढ़ने की कोशिश की है, खासकर कश्मीर का लोगों ने ज्यादा कम की है। मोबाइल स्कूल की गल करा, पिछली सरकारों के दौरान 450 के करीब हमारा मोबाइल स्कूल जम्मू कश्मीर के अंदर था, 450 के करीब। लेकिन उन सरकारों ने क्या किया, उनमें हमारी कम्युनिटी का जो दलबदरू लीडर था रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर, उन्होंने उन स्कूलों ना एक जगह रखना शुरू कर दी। तो जब तक पीछे हमारी सरकार आई, अब्दुल गनी कोहली साहब हमारा मिनिस्टर बनया, तो इंशाअल्लाह इन्होंने क्या किया कि उन स्कूलों दोबारा मूव कराया पहाड़ी इलाका के बीच, आराम आज हमारा बच्चा आराम तरबीना पहाड़ी इलाका के बीच पढ़ने लगा। अगर सीजनल टीचर की गल करा तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक स्कीम करी थी कि 4500 के ऊपर सीजनल टीचर लाया जम्मू कश्मीर के अंदर, क्योंकि पहाड़ के अंदर आम जो टीचर वो जाकर राजी नहीं है। जिला हमारा बच्चा पढ़िया लिखा था, चाहे वे मैट्रिक पास था, चाहे वे 12वीं पास था, उन लोगों ने 2-2 महीना के वास्ते सीनियर टीचर को ऑर्डर किया, लेकिन वो उतने तक महदूद रहे हो। पिछली बार सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो कानून पास किया सेंटर के बीच कि उनकी जी तनख्वाह है वे 18 to 20 हज़ार की जाएगी, 18 to 20 की जाएगी, 18 to 20 की जाएगी। लेकिन हमारे रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर लागू नहीं हुई। दिल्ली के अंदर प्रधानमंत्री मोदी साहब ने यह ऐलान किया कि उन टीचरों की जो तनख्वाह है वो 18 to 20 की जाए। तो हमने फख्र उम्मीद है कि जम्मू कश्मीर का हमारा रविंदर रैना साहब हमारी कम्युनिटी की वकालत करेगा। मैं चाहूंगा कि पहाड़ी इलाका का जो सीजनल टीचर है, जिरा बेचारा पहाड़ी इलाका में हमारा बच्चा ना पढ़ाए, दूर दराज का इलाका के बीच कोई टीचर जाकर राजी नहीं, मैंने उम्मीद है कि वह 18 to 20 हज़ार की तनख्वाह जल्दी हो जाएगी। एक एसपीओ की रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर एक एसपीओ की पहली सरकारों के दौरान 1500 रुपये तनख्वाह थी, लेकिन जब के पीछे हमारी सरकार आई, भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई, मोदी साहब की सरकार आई, उन्होंने 1500 दे उसने ज्यादा कर गया 18,000 रुपये कर दी। तो ये सब मोदी साहब की मेहरबानी है। अगर उसके बाद हम पॉलिटिकल रिजर्वेशन की गल करा, हमारी रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर शेड्यूल कास्ट के वास्ते 7 सीट रिजर्व है, लेकिन हमारे एसटी वास्ते कोई भी सीट रिजर्व नहीं, क्योंकि कश्मीर का जो सियासतदान था ये हम लोगों ने इस्तेमाल करता रहा, ये हम लोगों ने यूज करता रहा। रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर 7 सीट जी शेड्यूल कास्ट के वास्ते रिजर्व है, लेकिन हमारे वास्ते कोई सीट रिजर्व नहीं थी। पहली बार ऐसा हो रही है कि रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर 9 to 10 सीट जी एसटी वास्ते रिजर्व होंगी, इसका भी हम लोगों का फायदा है। दूसरा नंबर, फॉरेस्ट राइट एक्ट को जो मसला है ये बड़ा पेचीदा मसला है। आज लोग के हम नेशनल कॉन्फ्रेंस का शुक्रगुजार है, फलानी पार्टी का। हूं तो मैं कहना चाहूं, अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस हमारा फॉलो करती है तो उसका मंत्री रिया सरकार रही, फॉरेस्ट राइट एक्ट क्यों नहीं लागू किया? फॉरेस्ट राइट एक्ट जो लागू क्यों नहीं किया? हूं तो मैं यह गल कहना चाहूं, हमने पूरी फख्र उम्मीद है कि आने वाले वक्त के बीच हमारी सरकार, बीजेपी सरकार,
खासकर मोदी साहब हमारी रियासत को फॉलो करेगा। और वो दिन दूर नहीं कि जिस दिन हमारी रियासत जम्मू कश्मीर का 10-11 MLA बन के असेंबली में जाएगा और गुजरात की शान जरी बार रोशन होगी। पेंशन की अगर गल की जाए तो पेंशन जरी 400 रुपये होती रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर पहली सरकार का टाइम। हमारी सरकार आई 400 दे उसमें बढ़ा गया, कम से कम 1000 की हो। बाकी किसकी मेहरबानी है? मोदी साहब की मेहरबानी। बाकी इस रियासत ना जिन लोगों ने खादो, जिन लोगों ने इस्तेमाल किया, बेहुरियत का लीडर था जम्मू कश्मीर का, खासकर कश्मीर के अंदर अली शाह गिलानी जैसा बैठा हुआ, मीरवाइज उमर फारूक जैसा बैठा हुआ, यासीन मलिक जैसा बैठा हुआ, जिन लोगों ने कश्मीर की सत्यानाश की। बेआजादी ढूंढे था, आजादी ढूंढता ढूंढता उनकी अपनी बर्बादी हो गई। आज तुम देखो वे लोग जिन्होंने कांग्रेस पार्टी दिल्ली के अंदर होटलों में बिरयानी खिलाई थी, दिल्ली के अंदर बड़ा बड़ा उनके वास्ते रेस्टोरेंट बनाया था, लेकिन जब दे पीछे हमारी सरकार मोदी साहब की आई तो मोदी साहब ने उन्हें जेल के अंदर तलियो। आज तुम देखो जितना भी हुर्रियत का लीडर है सारा त्यार जेल के अंदर बंद है। बाकी किसकी मेहरबानी है? मोदी साहब की मेहरबानी है। कश्मीर का भी अच्छा लोग है, 95% लोग कश्मीर का अच्छा है, जिरा पत्थर नहीं मारता, जिरा हिंदुस्तान की गल करें। लेकिन चंद लोग ऐसा है कि जिरा पत्थर मारो को काम शुरू करें, लेकिन उन आज मोदी सरकार ने दस्यो कि पत्थर मारनो क्या चीज है। पत्थर का ना मसला हल नहीं हो तो जो काम अकल से लिया जाता है वो काम ताकत से नहीं होता, और जो काम ताकत से होता है वो काम अकल से नहीं होता। वो तो मैं यह कहना चाहूं अगर ये लोग ठीक रहता तो शायद रियासत जम्मू कश्मीर को आज पलो तो हम लोगों ने खाली इस्तेमाल की होगी, खाली हम लोगों ने इस्तेमाल करता रहा। और तो मैं यह भी कहना चाहूं कि रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर कश्मीरी रहनुमा जरा रहा, चाहे उनमें गुलाम नबी आजाद है, चाहे उनमें सैफुद्दीन सोज है, चाहे उनमें पीरजादो साहब प्रेसिडेंट रहे हो, चाहे उनमें मीर साहब प्रेसिडेंट रहे हो, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस का लोग रहा, इन लोगों ने हम खाली इस्तेमाल किया। कभी भी किसी प्रेसिडेंट ने रियासत जम्मू का किसी भी प्रेसिडेंट ने गुज्जर बकरवाल की गल नहीं की। लेकिन आज हमारा फख्र मेद है हमारी रियासत का जम्मू कश्मीर का प्रेसिडेंट रविंदर रैना साहब, जिन्होंने हम हमेशा देख सकें हर मुद्दा के ऊपर हमारी गल की, हर मुद्दा के ऊपर गुज्जर बकरवाल की गल की। देखो जब तक वकील ना हुआ तो वकालत नहीं हो सकती। तो हमारी रियासत जम्मू कश्मीर को रविंदर रैना साहब, अशोक कौल साहब, जिन्होंने हमारी कम्युनिटी को पलो कियो, इन्होंने मुद्दा उठायो कि रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर सीट जरी रिजर्व करनी है। आज बड़ी खुशी की गल है कि वो दिन दूर नहीं जिस दिन हमारी रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर मारो डोगरो चीफ मिनिस्टर होगा जम्मू कश्मीर को, और डिप्टी चीफ मिनिस्टर जो होगा मारो गुजर होगा हमारी रियासत के बीच। और हमने इस गल की खुशी होनी चाहिए। और तुमने जितना भी साथी मेरे नाल जुड़े हुए हैं तब यह कहना चाहूँ किसी ना डरने की जरूरत नहीं, किसी ना गुलामी करने की जरूरत नहीं। तुम डट कर जो अपना अपना इलाका में अपनी अपनी कम्युनिटी को कम करो। मोदी साहब का 5 साल पहला आया, 1 साल और हो, उसके बाद अजय हमारा 4 साल बकाया है। 4 साल के बीच हम इंशाअल्लाह हमारी सरकार, हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब, हमारी रियासत जम्मू कश्मीर को रविंदर रैना साहब, मैं यह कहूँगा तमना कि हमारी रियासत को नक्शा बदल जाएगा। वो नक्शा तब बदलेगा कि जिस वक्त रियासत के बीच हम सारा एक होकर चलेंगे। और तमना यह भी कहना चाहूँ इलाका इलाका के बीच बूथ लेवल तक ले गए, ब्लॉक लेवल तक ले गए, डिस्ट्रिक्ट लेवल तक ले गए, जितना भी साथी जुड़िया हुआ है सारा अपनी पार्टी ने मजबूत करो। तमना किसी ने डरने की जरूरत नहीं है। वह तो इज्जत मंतशा, वह तो जिल्ला मंतशा, इज्जत और जिल्लत रब के हाथ में है, अल्लाह ताला का हाथ के बीच है। कोई किसी की दौलत नहीं खा सकता, कोई किसी का मुकद्दर नहीं खा सकता। तमना यह कहना चाहूँ खासकर कश्मीर का लोगों ना कि तमना किसी का डरने की जरूरत नहीं है। तब पार्टी ने मजबूत करो, बूथ लेवल तक ले गए, पंचायत लेवल तक ले गए, जितने भी रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर हम चाह के आने वाले वक्त के बीच
हमारी रियासत जम्मू कश्मीर का जो हमारा ST मोर्चो है जो मजबूत हुआ है, और हमारी रियासत जम्मू कश्मीर का कम से कम 10 MLA हमारा जीत के जो असेंबली के बीच, ताकि हमारी सीट रिजर्व हो। और तो मैं यह भी कहना चाहूँ, इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं, अगर हमने 70 साल इंतजार कियो, 70 साल हम लोगों ने गुलामी की, तो आज हमारे वास्ते सुनहरी मौका है। आज मौका आप लोग कदे जाया ना जान दियो। वो तो मैं यह भी कहना चाहूँ कि आने वाले वक्त के बीच वो दिन दूर नहीं कि जिस दिन रियासत जम्मू कश्मीर को चीफ मिनिस्टर मारो BJP का होएगा और मारो डोगरा चीफ मिनिस्टर होएगा, और जो नायब वजीर आला डिप्टी चीफ मिनिस्टर मारो गुजर होएगा, कितनी हमारी शान बनेगी। वो तो मैं यही कहना चाहूँ, आने वाले वक्त के बीच पार्टी ने मजबूत करो। मोदी साहब ने रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर उसने यो नहीं देखियो कि यो गुजर है, यो बकरवाल है, यो सिपी है, यो गद्दी है, यो तेली है। उन्होंने अगर दिल्ली दे का हमारे वास्ते चूल्हा गैस की स्कीम आई, तो हमारा पहाड़ा के बीच हमारा गुजर बकरवाल कमेटी का हमारा लोग रहे था, हर जगह उन्होंने चूल्हा गैस दी। तो कोई ऐसा इलाका नहीं कि जिस इलाका के बीच लाइट नहीं, जिस इलाका में बिजली नहीं, जिस इलाका में रोड नहीं। जी पहली सरकार थी तब देखे था कि रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर लुटेरों की सरकार बैठी थी, लेकिन जब पीछे हमारी सरकार आई है, BJP की सरकार आई है, प्रधानमंत्री मोदी साहब बने हुए हैं, तो हम इंशाअल्लाह फख्र के ना कह सका कोई ऐसा इलाका नहीं कि जिस इलाका के बीच रोड नहीं, जिस इलाका में पानी नहीं। अगर पहाड़ी इलाका की गल करा, मड़वा वड़वन के बीच कश्मीर की पहाड़ियों में बड़ा बड़ा दरिया है, बड़ी बड़ी नदी है, तो उनके ऊपर पिछली सरकारों ने पुल नहीं लाया था। इस सरकार में 5 साल का दौर में हमारी सरकार रही, हमारा कोहली साहब मिनिस्टर रहा, तो इंशाअल्लाह मैंने काफी लोगों ने पीछे देखिए आ गए तो कि कोई ऐसी नदी नहीं, कोई ऐसा दरिया नहीं जित हमारा लोग क्रॉस करके पार न चढ़े था। और पहाड़ी इलाका में पुल बनया, और किस दौर में बनया? मोदी साहब का दौर में बनया। और तो मैं यह भी कहना चाहूँ, आने वाले वक्त के बीच पार्टी ने मजबूत करो, और जम्मू कश्मीर के अंदर हमारा खासकर रविंदर रैना साहब इस वक्त हमारी पूरी वकालत कर रही हैं। एक और पार्टी भी चल गई है, कांगड़ी और बखारे की पार्टी। वो इस स्टेज का माध्यम उन लोगों ने मैं कहना चाहूँ कि तमना कांगड़ी बखारी के पीछे चलने की जरूरत नहीं है। तुम खुला दिल के नाम इंशाल्लाह BJP में आ जाओ। मारा अब्दुल कोहली साहब के नाम रब्ता करके आ जाओ BJP में, आए तुम्हें डरने की जरूरत नहीं। 70 साल तुम चलता रहा, 70 साल गुलामी की, लेकिन फिर तुम आज 70 साल के बाद कांगड़ी दे बखारी तुमने पकड़ ली। यही हमारी एक पार्टी है BJP पार्टी, जो हम लोगों को फॉलो कर सके, जी गुज्जर बकरवाल की आवाज उठा सके। 5 अगस्त ना जिस वक्त धारा 370 खत्म किया गया रियासत जम्मू कश्मीर थी, उस वक्त गुलाम नबी आजाद ने पार्लियामेंट में स्पीच की, उसने क्यों ये कत्ल किया गया, ये ऐसा हुआ। तो उस वक्त हमारा अमित शाह साहब ने गल की, वहां एक वर्ग रहता है गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी, उसके लिए आपने क्या किया? वो तो मैं यह कहना चाहूं, BJP पार्टी हमारे वास्ते बहुत कुछ सोच रही है, लेकिन इतनी गल है कि हमें आगे आने की जरूरत है। और हम लोग दबे में आज भी मैंने काफी कश्मीर के फोन आए, ये 2-4 दिन पहले की गल है, हमारा कोई डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट गया था किसी जगह में, तो वो SHO एक कश्मीरी कम्युनिटी का था, उसे हमारा जो लोग था वे रोक लिया। तो SHO के नाम में टेलीफोन में गल की, वो कहने लगा ये नहीं जा सकते। आज भी दादागिरी राज है, ये छू गुजर वो तो मैं स्टेज का ना कहना चाहूँ, स्टेज का करूँ कि तब सारा एक हो जाओ। जम्मू कश्मीर में हमारी 27 लाख आबादी है गुज्जर बकरवाल की, हमने कई डरने की जरूरत नहीं। 27 लाख आबादी है हमारी रियासत जम्मू कश्मीर के बीच, और पूरा हिंदुस्तान के बीच हमारा प्रधानमंत्री मोदी साहब को, हमारी रियासत जम्मू कश्मीर का रविंदर रैना साहब को, हमारी पूरी पार्टी को हमारे ना साथ है। तो वो दिन दूर नहीं रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर हमारा जो डोगरो चीफ मिनिस्टर बनेगा और नायब वजीर आला हमारा बनेगा गुजर, तो क्या हमारा गुजर की शान बनेगी। तब मैं इतना कहूँ, आने वाले वक्त के पार्टी ने मजबूत करियो। हूँ इससे के ऊपर अपनी गल खत्म करूंगा। अपना दे बाद ये हमारा जम्मू कश्मीर का एक्स मिनिस्टर, हमारा पूरा गुजरन की शान, जिन्होंने अपना दौर के बिच हमारी कम्युनिटी को बहुत अच्छा काम किया और हमेशा अपना दरवाजा खुला रखियो। मैंने एक गल की बड़ी हैरानगी है, जितना भी मेरा साथी सुन रहे हैं, वो तो मैं कहना चाहूँ कि जिरा पहला मंत्री बनया हमारी कम्युनिटी का, उनका दरवाजा बंद हुआ था। कई बार उनके नाम मुलाकात करने जाऊँ तो बहुत बड़ा बड़ा दलाल बैठा हुआ था। लेकिन कोहली साहब के दौर के बिच जितना टाइम ये मिनिस्टर रहा, वो फख्र के ना कह सकूँ कि इन्होंने कदे भी अपना दरवाजा बंद नहीं किया। हाँ, गरीब गुरबा वास्ते काम किया।
تو وہ میرے نام اس وقت بیٹھا ہوا ہے, وہ اپنا विचार رکھیں گا. عبد الغنی کوہلی صاحب. شکریہ چودھری ہارون صاحب. میں اسٹیج پر بیٹھا ہوئے جناب اپنا عزیز چودھری ہارون صاحب, ہماری پارٹی کا جنرل سیکرٹری وائس پریزیڈنٹ میرا نال بیٹھا ہوئی, میرے سامنے ہمارا کچھ حاجی صاحب یا دیگر صاحبان, اور ہوں دیکھ رہے ہوں اس وقت کافی جگہ دوں, کشمیر دوں, جموں دوں, میرا سامنے بیٹھا بھی ہمارا کوئی ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ, کوئی وائس پریزیڈنٹ. تو یہ بڑی خوشی کا مقام ہے. تم اتو اندازہ لاؤ کہ پہلی دفعہ تم بھارتیہ جنتا پارٹی کا دفتر میں بیٹھ گئے, ایک جگہ بیٹھ گئے, تم تمام جموں کشمیر کا اپنا لوگوں نہ مل رہا ہے. یہ کتنی بڑی گل ہے جو تم نے اندازہ ہو ہی نہیں تو سکا کہ کیا یہ ممکن نہیں ہے. ہوں تو ایک مختصر جی گل دسوں تفصیل کا متعلق کافی پہلا میرا ساتھیہ نہیں میرا عزیزہ نہیں گل دسی ہے. ہوں تو ایک مختصر گل دسوں کہ خوش قسمتی ہے کہ دفعہ 370 اٹھو پیتی ہے اٹھو, اور مارا لوگوں نے وہ بنیادی حق حد یہ ہے کہ 1990 میں ہم نے ایس ٹی اسٹیٹس ملا تو, اور اس کے نال پولیٹیکل ریزولیوشن نال ہوئے تھی. لیکن جس طرح انہوں نے کیوں اچھو گجر وہ فارمولہ انہوں نے اپنایا اور ہمارا واسطے پولیٹیکل ریزرویشن نہیں ہوئی. کتنی دکھی گل ہے. پورا ہندوستان میں ہمارا زیادہ بکروال نہیں جا فارسٹ ڈپارٹمنٹ میں کوئی ملازم ہی دا فارسٹ ڈپارٹمنٹ میں رہ گیا. فارسٹ علاقہ میں کافی جگہ رہی, لیکن انہوں نے ہمیشہ اس طرح پریشان کی ہو جاتے رہے ہو تو کدے سوچو تک نہیں کہ فارسٹ رائٹ ایکٹ جو ہے وہ اس کی ضرورت ہے ہمارا لوگوں نے کہ نہیں. اس علاوہ حد یہ تھی کہ جموں کو گجر جو ملازم ہے وہ کشمیر میں نوکری تو کر سکا. یہ ایک نئی گل تھی. ہندوستان میں کونا میں کسی جگہ ایسی گل نہیں ایک ملازم دوسری جگہ نوکری نہ کر سکا ہے. جو اس واسطے ہے کہ ہمارا لوگوں ایک سازش تھی, جان بوجھ گیا کہ یہ کشمیر میں نہ آمی. کتنی بدقسمتی کی گل ہے. حالانکہ ہمارا جو ایمان ہے ہم پکا ہندوستانی ہیں, ہم فخر ہے ہندوستانی ہونے میں, ہم اتنا پیدا ہویا اتنا مرنوں ہیں. لیکن بدقسمتی کی گل ہے کہ انہاں لوگوں نے ہمارا نہ وہ سلوکی ہو کہ جو ناقابل بیان ہے. بدقسمتی ایک اور کی گل ہے. مثلا جموں کو ہندو ہے تو وہ کہتا یہ مسلمان ہے, تو کشمیر کو مسلمان کہتا تو یہ مسلمان ہے ہی نہیں. ہماری ایک عجیب جی حالت ہے. وہ ہمیشہ یہ گل کہوں, وہ انجینئرنگ کالج میں پڑھوں تو ایک کشتواڑ کو میرے ساتھی دوست ہو, وہ ایک شعر پڑھا ہوا تو اے آنکھ کے آنسو ٹپکنا ہے تو ٹپک نہیں تو بیچ میں لٹک. ہماری تو یہ پوزیشن تھی. لیکن جب ہماری بھارتیہ جنتا پارٹی آئی ہے تو انہوں نے ہم کسی مقام پر آنے, اور یہ پہلی دفعہ ہوئی ہے کہ ہسٹری ہے. یا ٹھیک ہے ہارون صاحب یا کہیں کہ ہم صرف ڈپٹی چیف منسٹر, اس جماعت نے تھارا واسطے چیف منسٹر کو دروازے کو کھول دی تو ہے. اس تو پہلا مفتی سعید صاحب چیف منسٹر بنایا 16 MLA ہو گئے. ہمارا اگر 10-12 جناب مہنگا وہ ریزرو کھاتا میں ہی 3-4 MLA اور بن گیا گجر تو ہمارا 16 MLA تو زیادہ ہو جائے گا. تو کیوں نہیں ہمارا چیف منسٹر بن گئے. بلکہ ہوں خوش ہاں کہ ہمارا رویندر رائنا جی بھی اس گل کی تائید کریں کہ ہمارا بھی کبھی چیف منسٹر بنے ہو, وہ بھارتیہ جنتا پارٹی کو بنائے ہو, اور ہم نے یقین ہے کہ گجر بھی بن سکے. بہت بڑی گل ہے جس کو تم کدے ذہن و گمان میں نہیں کر سکیں. عجیب جی یہ گل ہے کہ ایک پرائم منسٹر گجر بکروال کے متعلق لال قلعہ دوں لال ہے گجر دا بکروال. کدے تم سوچ سکیں تھا تھارا واسطے ایک چیف منسٹر کدے یہ گل نہیں تو کرا ہوا کہ یہ گجر بکروال سے کھاتا میں ہی. ہوم منسٹر تھارا واسطے پارلیمنٹ میں گل کرا ہے. یار کتنی بڑی گل ہے. اور ہم تک کسی کھاتا میں نہیں تھا. یا جماعت پہلی جماعت ہے جس نے سوچو کہ یہ بھی ایک پہلو ہے کشمیر کی تصویر کا. ہم مشکور ہیں اس حکومت کا, خاص کر پرائم منسٹر جی کا, اور انہوں کی پالیسی جڑی ہمارا لوگوں واسطے آئی ہیں. ہم ہرگز نہ کسی کا مخالف ہے نہ کہاں مخالف ہے. ہم کہاں کہ ہمارا حق ملے ہوا ہے, اور ہم نہ جڑی بھی حکومت حق دے ہم اس کی تعریف کریں. ہمارا سامنے وہ جماعت بھی قابل عزت ہے, اور اس جماعت میں ہم نے شامل ہونا چاہیے تاکہ ہماری بہتری ہے. وہ ایک عجیب مختصر جیتا انہوں نے دسو یہ گل کہ انہوں نے ہوں کیوں دکھ ہے اس گل کو کہ اگر کسی نے گال کرنی ہے کہ تھی ایچو گجر تم دسو کس سے
माहौल में किसी बरादरी में जड़ी तहजीब याफ्ता है क्या गल इस तरह ही कर सके। तो इसको मतलब है हमारी लीडरशिप कड़ी थी आज थोड़ी वह कश्मीर की थी। और जरा हमारा मतलब ये रिमार्क कैसे था कि ताम उम्मीद कर सकें कि थारा वास्ते का हमदर्दी हो सके। आओ हूँ तो इस तो अलावा जा गए मुक्तसर जब मतलब जद की हमारी हुकूमत आई है थारा लोगों ना बहुत ज्यादा पतो है, लेकिन मिना पतो है बहुत ज्यादा हमारा लोगों ने इन गलों नहीं पतो कि जी प्राइम मिनिस्टर ने हमारी बहबूदी वास्ते स्कीम की है। हूँ उन्हें मतलब था ना मुक्तसर जो एक जायजो दसूंगा हमारी सड़क का मतलब PMGSY की रोड बनाई है जो पहला फंड मैं तो उस तुम भी नहीं 50 गुना ज्यादा पैसा मिला। अगर हूँ सिर्फ कालाकोट की गल करूं एक अजीब जी गल है हमारी पीछे गुजर बस्ती थी तकरीबन 98% गुजर रही नारला बंबर का कोट चरवा। पिछली दफा KS को अमतान हुआ मामूली गल नहीं उसमें सवाल पूछे गया कि डिस्ट्रिक्ट जोरीमा को इलाको वो दसो उसको ना लियो जितना बिजली या न सड़की तो वो इलाको यो ही थो। और इस हुकूमत का आना लूंगा आज तो दसूं उन्हें 2 पंचायत में 197 करोड़ ये सड़कों और काम चल रहे हुए या मामूली गल नहीं है। 6 करोड़ की बिजली लगी है 86 ट्रांसफार्मर लगाई। उस तो अलावा हार्टिकल्चर का 5 करोड़ की जो स्कीम है वह चल रही है जो थारा और हमारा जैनुकबान बनी तो हो सके। तो यह क्यों हुई कि जब हमारी हुकूमत आई इसमें एहसास तो कि ना जी ये लोग जनाई जब तक मुल्क जो है तरक्की याफ्ता तय कलावेगो जब तक पिछड़े हुए लोग जनाई वे तरक्की ना करी। यह एक स्कीम चुना सामने हमारा एक CRP एक और फंड है उसमें पैसा देता हूँ। अगर तरह सिर्फ कालाकोट की गल करूं कम तो कम 1 अरब रुपये जो है मेरा कालाकोट में है और वे कम चल रहे हैं जो हमारा कोई भी आदमी वह मुकबान नहीं कर सकते कि तरफ पैसा आ सके। उस तो अलावा जो बिजली की गल तो नहीं गल की 2 स्कीम प्राइम मिनिस्टर ने की दीन दयाल उपाध्याय स्कीम और फिर हमारी जो दूसरी स्कीम थी हमारी स्वाग्या स्कीम। तो 40% जो बिजली को तकरीबन कम हुए है वो दीन दयाल उपाध्याय स्कीम हुआ है और 60% जो है वो स्वाग्या स्कीम हो तो कम की तो हो जित बिजली नहीं थी। एक अजीब जी गल क्या वह थी कि अजीब जा गल वह थी हमारा कश्मीर में जित हमारी गुजर बस्ती वह थी तो उस जा गल थी कि जिस वक्त हमारी गुजर बस्ती शुरू हुई थी तो सड़क खत्म हो जाती जित गुजर बस्ती शुरू हुई थी तो बिजली का पोल खत्म हो जाता था। तो हूँ तो उन्हें यकीन भी दिलाऊं और जो काम ही होया भी है कि देखो जी इतना बिजली का काम होया है और ज्यादा उत होया है जित बिजली आज तक थी नहीं वो इलाको केड़ो तो खासकर ज्यादा जो थो वो गुजर इलाका वो थो। पिछली दफा मैंने एक शिकायत है कलगाम दूं कि देखो जी हम गुजर बकरवा ला हद यह है कि पोल भी लग गया है तार भी लग गई है बिजली टेस्ट भी की है लेकिन 2 साल तो होना बिजली नहीं देता। पता नहीं वे पोल किस तरह लग गया था वह कंडक्टर किस तरह लग गया था। तो फिर मैंने पता लगो फिर मैं DC ना क्यों खैर जो मैंने कहना तो क्यों तो कम 10 दिन के अंदर बिजली लगी। ये न थारो इस हद तक ख्याल रखो जाए तो यह कितनी बड़ी दुख भरी गल है। वे तो पता नहीं किस तरह पोल लग गया था और इस हुकूमत का आना जो हमारे पिछड़े इलाकों तो उस बिजली की जबरदस्त कम हुआ है। ठीक है मैंने लगा कि 5% या 8% जो एरियो वैगो उस वास्ते भी स्कीम ही लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने क्यों दिया कि 3 साल के अंदर अंदर पूरी हर ग्राम में जी वह बिजली मिलेगी। उस अलावा तो दसो कि पेंशन स्कीम है 3 तरह की पेंशन स्कीम है विडो पेंशन स्कीम है ओल्ड एज की वह हैंडीकैप्ड की वह तो 250 से 300 रुपये वह तो इस हुकूमत ने अगर डायरेक्ट 1000 की हो तो तुम देखो कितना बड़ा फायदा हुआ है। इसको मतलब है प्राइम मिनिस्टर जो है वो थारा मतलब दिन रात सोचो जाए कि देखो जरा गरीब पसमानदा लोग आई उन्होंने है किस तरह जो है बेहतरी है। उस तो अलावा इन्होंने एक अजीब जी गल की कि हूँ इस तो पहले जी हुकूमत हुई थी उन्होंने कतई तौर पर यो नहीं तो सोचो कि यह स्कीम जी है इसका पैसा का थोड़ी मिली तो इसकी म्याद है तो 9 महीना तक इन्होंने लोगों का पैसा नहीं था मिले भी। हूँ गवर्नमेंट ही और लोग जरा भी था दफ्तर में जा गया एक अजीब जी पोजिशन उन्होंने बन जाए थी। तो हूँ जो हो है कि हूँ हर 2 महीना में उन्होंने अकाउंट में पैसा बह जी वह परेशानी दफ्तर में जान की तवालद 50 किलोमीटर तो दूर लोग आवी था
تو وہ اگر دور ہوئی ہے یا صرف اور صرف اس مودی حکومت نے جو ہے وہ کی ہوا ہے. اس تو بار کسان نیتی یوجنا جڑی بنی ہے اس میں مارا ہر کسان 6,000 روپے دیتو تو 3 قسطوں میں 2,000. لیکن مودی صاحب نے جس جو کووڈ-19 جب بیماری مصیبت جی پی ہے انہوں نے یہ حالات جب دیکھا تو انہوں نے کیوں 6,000 کی بجائے 12,000 دوں گو جو تھرا ذہن و گمان میں کدے نہیں ہو سکا ہے. اس تو علاوہ کسان کارڈ جڑا ہے وہ اس واسطے یہ تفصیل دس رہے ہوں کہ ہمارا عام لوگوں نے اس گل کو پتہ نہیں. ہم نے اویئر ہونا چاہیے کہ کتنی بڑی یوجنا ہے کہ مارو اگر ہم ذہن میں لیا گیا جہاں ہمارا پڑھا لکھا ہیں اور خاص کر جہاں ہمارا ایس ٹی مورچہ کا کچھ ذمہ دار لوگ بنے ہیں انہوں نے جو فرض بنے یہ نوٹ رکھیں کہڑی کہڑی سکیم جڑی ہے ہماری بہتری واسطہ ہے. کسان کارڈ اگر بن جائے تو تم دسو اور اس کی ڈیٹ بھی رکھی ہے 15 جولائی تک سب کسان کارڈ بننا چاہیے. اور پھر یہ ہے کہ 2 لاکھ روپے تم لون ملے گا تم نہ 1 سال واسطہ کوئی انٹرسٹ نہیں دینے لگو. کیا تم نہ یا ہو سکے تھی کہ یا اس طرح سکیم بن سکے تھی لیکن اس پرائم منسٹر نے یہ سکیم ہمارا کسانوں واسطے کی ہے. تو اس کو مہربانی کر کے فائدہ اٹھاؤ اور یہ سکیم جڑی ہے 2021 مارچ تک رہے گی. جتنا جلدی ہو سکے تم اس میں وہ کاغذ فارمیلٹی کمپلیٹ کرو تاکہ تم یہ لوگ جڑائیں اس کو فائدہ ہو سکے. ان غریب ہماری بچی میں تھی انہوں واسطے شادی ویتی پیسوں نہیں تھے ہوا ہے. ایک SMS سکیم کی وہ یا تھی اسٹیٹ میرج اسسٹنٹ سکیم ہر بچی نا اگر اس کو کیس برابر شادی ہے سب کچھ ہے تو ایک عجیب گل تھی جو پہلے سروے ہوئے تو وہ سروے کو غلط بھی ہوئے ہوا ہے لیکن جو سروے کا مطابق ہر بچی نا 39,500 روپے جو ہے وہ ملا تو 39,000 یا معمولی گل نہیں. آج تک کسی حکومت نہیں اشارتن کنایتن اس گل کو نہیں سوچو تھو کہ ہم یا سکیم کرا. تو مرا رینا صاحب کو اسٹیج کے پر آن کو ویلکم ہے. شکریہ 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 جناب آپ ہمارے بڑے مہاراج لیڈر آپ کو بھی بڑی بڑی مبارک ہے. میں کہتا ہوں 1-2 پوائنٹ میں کہہ لوں پھر آپ 2 پوائنٹ بولو. اور ہماری خوشی ہے کہ وہ بھی شامل ہو گئے ہیں اس ہمارے پورے جو پروگرام چل رہا ہے اس میں. ہمارے لیے رانا صاحب قابل فخر ہیں اور بڑی بات ہے ایک سیاسی آدمی ہوتے ہوئے بمانگے دول اس طرح کا اعلان کبھی نہیں کوئی کرتا ہے جو گجروں کے متعلق جس لحاظ سے کہتے ہیں. یہ میں سچ کہتا ہوں ہمیشہ کہتا ہوں کوئی سیاسی لیڈر اس طرح کی ہمدردی اظہار پبلک میں کبھی نہیں کر سکتا ہے. یہ واحد آدمی ہے. میں بھی کہتے ہیں امرت دیکھا تو نہیں پر سنا تو ہے. بڑی دنیا میں نے بھی دیکھی ہے لیکن اس طرح کا بابانگے دول اعلان کرنے والا آج تک کوئی آدمی میں نے نہیں دیکھا. یہ خوشی کی بات. تو میں بھی آپ کو بتا رہا تھا اجولا سکیم بھی کی ہاتھ لے کے ہماری جو عورتیں خاص کر گجر بکروالوں کی چولہے میں رہ کے کئی بیماریوں میں مبتلا ہوتی تھیں تو پرائم منسٹر نے سوچا کہ وہ عورتیں خاص کر دیہات کی جو بیچاری حد ہے کہ وہ چولہا کرتی تھیں ان کے لیے بھی ایک سکیم جو ہے یہ چالو کی مفت میں ان کو فری گیس ملا. لیکن یہ ٹھیک ہے میرے پاس بڑی شکایتیں آتی ہیں کہ اس پر اتنا انصاف گجر بکروال فائدہ نہیں اٹھا سکے جتنا ہونا چاہیے تھا. وہ پرائم منسٹر کا نہیں ہے وہ ہمارا قصور ہے. وہ لوکل جو ایڈمنسٹریشن ہے یہ اس کا قصور ہو سکتا ہے. یہ ہمارا قصور ہو سکتا ہے جنہوں نے مانیٹرنگ نہیں کی. بلکہ میں تو یہ کہوں گا مجھے کالا کوٹ میں اس باتوں کی تھوڑی سی مشکلات ہے خیر حل کریں گے. PH کی اتنی سکیمیں بنی ہیں اتنا کام ہو رہا ہے اور اب نئی جل سکیم بنی ہے. پرائم منسٹر نے یہ کہا ہے کہ کوئی علاقہ 3 سال ایک ٹائم لمٹ دیا ہے کہ بھائی اس میں ہر علاقے میں جو ہے پانی ملنا چاہیے. کبھی آپ سوچ سکتے تھے جہاں سے گجر بادی شروع ہوتی تھی پانی بند. لیکن ہم خوش قسمت ہیں کہ اس آدمی نے آپ کے لیے اس حد تک وہ ڈیپ گئے. وہ صبح شام انہیں کی سوچ ہی یہی ہے کہ میں اپنے لوگوں کو مطلب کیا کیا سکیمیں جو ہے پرفارم کروں کیا کیا پروگرام بناؤں تاکہ عام لوگوں کا فائدہ ہو. ہارٹیکلچر میں ہے اور اب دیکھیے ان کی بڑی توجہ جو ہے یہ کہتے ہیں کہ یہ قوم تب ترقی کرے گی جب تک ان میں تعلیم ہو. روڈ کے متعلق میں نے بتایا ہر دور دراز ایریے میں روڈ جو ہیں وہ بن رہی ہیں
जो तरक्की के लिए बुनियादी तौर पर रोड कनेक्टिविटी है। अब स्कूलों की बात मैं आखिर में यही करता हूं कि हमारे प्राइम मिनिस्टर का ये प्रोग्राम है, जो लोग जो हैं पीछे बिगड़े हुए हैं वहां तालीम के मतलब जो है वो आप ज्यादा जो है ख्याल रखें, ताकि इनके बच्चे पढ़े, वो भी IAS, IPS, DC बने, SP बने। ये वाहिद जमात है जिसने आज तक ये सोचा है, वरना मैं ईमानदारी से कहता हूँ, मैं किसी जमात की मुखालफत नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कोई जमात नहीं चाहती थी कि गुज्जर जो है वो भी आगे बढ़े। मैं मशकूर हूँ अपने पार्टी का जिन्होंने ये प्रोग्राम बनाया, जिसकी वजह से हमने जम्मू कश्मीर के लोगों से देख भी रहा हूँ, वो सुन भी रहे हैं और उनको पता भी है। ये जानबूझ के स्कीमों का नाम इसलिए है, मेहरबानी करके जो हमारे जिम्मेवार लोग हैं वो ये ख्याल रखें, जिन स्कीमों का मैंने किया है उस पर गौर करें, और जहां ये स्कीमें अमल दरामद नहीं हुआ है वो अपने आप वहां जाके वो देखें कि हमारे लोग फायदा उठाएं, जिसके मतलब प्राइम मिनिस्टर ने ये योजना बनाई है। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारी अनंतनाग से हमारे रोशन चौधरी साहब, अनंतनाग से रोशन चौधरी साहब जुड़े हमारे साथ, स्टेट जनरल सेक्रेटरी, ST मोर्चा के स्टेट जनरल सेक्रेटरी रोशन चौधरी अनंतनाग से, अपनी बात रखें। जी, पहले मेरा सबको आदाब सबको मेरी तरफ से। हमारे मंच पे बैठे जी, हमारे मंच पे बैठे चौधरी, हमारे मंच पे बैठे रविंदर रैना जी, चौधरी हारून जी, अब्दुल गनी कोहली जी और जितने भी बाकी लोग हमारे जुड़े हैं, सबको मैं नमस्कार करता हूं। हम शुक्रगुजार हैं भारतीय जनता पार्टी का, जिन्होंने हमारे रियासत जम्मू कश्मीर के गुजरों के लिए एक ST का जो मोर्चा बनाया, गुजरों के लिए एक अलग राह दिखा दी। इसमें हमारे रविंदर रैना जी जो हम सब के चाहते हैं, उसका सबसे बड़ा योगदान है हमारी कौम के लिए। लेकिन मैं अपनी पार्टी से, अपनी पार्टी के रहनुमाओं से, रियासत जम्मू कश्मीर के गुजरों के लिए अब्दुल गनी कोहली जी से एक ST का जो मोर्चा बनाया, गुजरों के लिए एक अलग गुजारिश करता हूं कि रियासत जम्मू कश्मीर में हमारे खासकर कश्मीर वादी के जो गुज्जर बकरवाल लोग हैं वो पार्टी से जुड़े हुए हैं, वो पार्टी के साथ मिल चुके हैं। तो आप लोगों को भी इन लोगों का ख्याल रखना है ताकि इनकी जो मसाइल हैं, समस्याएं हैं, वो हल हो। जैसा कि आप जानते हैं, हमारे जो पढ़े लिखे नौजवान हैं, हमारे बच्चे हैं, हमारे बच्चों का तालीम का मसला है। आजकल आप जानते हैं हमारे गुज्जर बकरवाल लोग इस वक्त पहाड़ों में अपने गुज्जर बकरवाल लोग को लेकर हैं। वो पार्टी से जुड़ती की बात है कि जो हर साल हमारे लिए यहाँ पे मोबाइल स्कूल चालू होते थे, हमारे जो पढ़े लिखे नौजवान थे वो उनमें काम करते थे। लेकिन इस साल जो मौसमी गर्मा का जो मौसम है, जो सीजन है, वो खत्म हो रहा है, लेकिन अभी वो स्कूल यहाँ पे चालू नहीं हुए हैं। जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने उनके लिए, मोदी सरकार ने ऐलान किया था कि उनकी तनख्वाह को बढ़ाया जाएगा, लेकिन जो रियासत की सरकार है उन्होंने अभी भी उसमें वो कोई फॉर्मल आर्डर नहीं निकाला है। हमारा ट्राइबल का जो पैसा आता है कहाँ जाता है कश्मीर में, उसके लिए भी कुछ मगरमच्छ बैठे थे, अब उनका मुंह बंद हो गया है। तो मैं अपनी क़यादत से गुजारिश करूंगा कि आप उसमें और ज्यादा ख्याल रखें ताकि जो लोगों का हक है, जो लोगों का पैसा है, वो लोगों तक पहुंचे। क्योंकि जो कश्मीर के गुज्जर हैं, मैं आपको विश्वास देता हूं, मैं आपको यकीन देता हूं कि रियासत जम्मू कश्मीर के गुज्जर बकरवाल दिन दुगनी रात जुगनी, हम जो पार्टी की हमारी ST मोर्चा है मेहनत कर रही है और हम आपसे जुड़ रहे हैं। हम आपको मजबूती देंगे, हम आपको और ज्यादा यहाँ मजबूत करेंगे। मैं आपको यकीन दहानी देता हूं, जिस तरीके से हम काम कर रहे हैं यहाँ पे, ये पार्टी कश्मीर वैली की सबसे बड़ी पार्टी होगी
کیونکہ ہمیں امید ہے کہ آپ لوگ اس میں ہمارے سر پہ ہاتھ رکھیں گے جو کشمیر کے ایس ٹی مورچہ کے ہم کاری کرتا ہیں. تو لہٰذا میں نے آپ سے جو گزارشات کی ہیں، ہمارے اس وقت دو بہت بڑے چنتا کے وشے سے، ایک ہمارا موبائل سکول کا مسئلہ ہے، دوسرا ہمارا ٹرائبل کا جو پیسہ آ رہا ہے وہ کہاں جا رہا ہے. اس میں آپ خیال رکھیں گے. باقی والسلام. روشن چودھری صاحب تیرا بہت بہت بڑا شکریہ. میں تو پہلے میں یہ گل کی تھی کہ ریاست جموں کشمیر کے اندر بڑا کشمیری رہنما رہا، لیکن انہوں نے ہماری وکالت نہیں کی، چاہے وہ سیف الدین سوز تو، چاہے میر صاحب تو، چاہے کوئی بھی تو کشمیر کو لیڈر، جتنا پریزیڈنٹ بھی رہا ریاست جموں کشمیر کا، کسی نے ہمارا گجر بکروال کی گل نہیں کی. تو پہلی بار ہمارے واسطے خوشی ہے کہ ریاست جموں کشمیر کا ہمارا روندر رینا صاحب، جنہوں نے ہمیشہ گجروں کی آواز اٹھائی، جنہوں نے سینٹر تک ہماری اگر آواز اٹھانا والا تھا روندر رینا صاحب ہیں. تو ہوں تو اپنا فخر نہ کہہ سکوں. 70 سال کا دور کے بچ کشمیری لوگوں نے ہمنا خالی استعمال کیو، کشمیر کا لوگوں نے خالی ہمنا یوز کیو، خالی ہمارا نعرہ مرواتا رہا، خالی ووٹ بینک بناتا رہا. لیکن 70 سال کے بعد ایسا وقت ہمارے واسطے خوش قسمت دن تھو 5 اگست کے دن ہمارے جو واسطے پردھان منتری مودی صاحب نے جو کیو. آج تو بڑی خوشی کی گل ہے. وہ روندر رینا صاحب جہاں ہمارا جموں کشمیر کی شان ہے، اور خاص کر گجر بکروال کی جہاں شان ہے، روندر رینا صاحب یہ اپنا وچار رکھیں گا. قابل احترام بھارتیہ جنتا پارٹی کے ایس ٹی مورچہ کے جموں کشمیر کے صدر ہارون چودھری صاحب، ہمارے بھارتیہ جنتا پارٹی کے بہت ہی بڑے سینئر اور مایا ناز لیڈر ہمارے منسٹر جناب عبد الغنی کولی صاحب، ایس ٹی مورچہ کے اسٹیٹ کے ہمارے جنرل سیکریٹری محمد شفیع صاحب، اور وادی کشمیر کے اننت ناگ سے ہمارے ریاست جموں کشمیر کے ایس ٹی مورچہ کے جنرل سیکریٹری چودھری روشن حسین صاحب، اور جتنے بھی تمام عہدیداران ہیں، ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہیں، بلاک پریزیڈنٹ ہیں، اور ایس ٹی مورچہ کے تمام ہمارے، میں اپنے ساتھیوں کو نمسکار اور آداب بولتا ہوں. میرے کو اس بات کی خوشی ہے کہ ریاست جموں کشمیر کے اندر ہمارے گجر بکروال بھائیوں نے جس طریقے سے اب عہد کیا ہے اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے ساتھ کھڑے ہو کے کام کرنا شروع کیا ہے، مجھے پورا یقین ہے کہ آنے والے سالوں میں، آنے والے الیکشنوں میں جموں کے اندر تو بھارتیہ جنتا پارٹی کا پرچم لہرائے گا، اور وادی کشمیر میں بھی ہمارے گجر بکروال بھائیوں، پہاڑیوں اور وہاں کے کشمیری بھائیوں کی محنت سے وادی کشمیر میں بھی زبردست طریقے سے بھارتیہ جنتا پارٹی کا پرچم لہرائے گا. اس کا میرے کو پورا یقین ہے. ساتھیوں، ہم سب جانتے ہیں گجروں بکروالوں کا ایک بہت بڑا اتہاس ہے، بہت بڑی ہسٹری ہے. گجر بکروال ہندوستان کے وہ مایا ناز سپاہی ہیں جنہوں نے اپنی قربانیاں دے کر ہندوستان کے ترنگے جھنڈے کو بلند رکھا ہے. نہ کیول ریاست جموں کشمیر کے اندر بلکہ ملک کے کونے کونے میں جہاں بھی گجر رہتے ہیں، جس بھی علاقے کے اندر گجر بکروال ہمارے بھائی بہنیں رہتے ہیں، اس ایریے کے اندر ہندوستان اور ہندوستان کا ترنگا جھنڈا ہمیشہ شان سے بلند ہے. اس کے لیے میں تمام گجر بکروال کمیونٹی کو دل کی گہرائی سے ان کو میں شکریہ ادا کرتا ہوں، یا ان کو عقیدہ کرتا ہوں، سجدہ کرتا ہوں. پورا ملک جانتا ہے، پوری دنیا جانتی ہے کہ گجر بکروالوں کا ایک اتہاس ہے، ایک ہسٹری ہے. آج سے ہزاروں لاکھوں سال پہلے کا گجر بکروالوں کا ایک ہسٹری ہے، اتہاس ہے. جب ہم اتہاس کو پڑھتے ہیں اور مہابھارت کے ٹائم کو دیکھتے ہیں، جب ہمارے کرشن بھگوان جی جن کی ہم پوجا کرتے ہیں، اس زمانے میں بھی گجروں کا ایک بہت بڑا رول رہا، جن کو اس زمانے میں گوال بولتے تھے. اور یہ تمام راجستھان، گجرات، دلی، ہریانہ، مدھیہ پردیش، اتر پردیش، بہار جیسے علاقوں میں لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں گجر برادری کے ہمارے جو لوگ ہیں،
انہوں نے ہزاروں سالوں سے لگاتار اس ملک کی خدمت کی ہے، قوم کی خدمت کی ہے۔ ہم جانتے ہیں ریاست جموں کشمیر کے اندر جب 1947 کو ہندوستان آزاد ہوا تو پاکستان نے ریاست جموں کشمیر پر حملہ بول دیا، اور جب پاکستان نے حملہ بولا، وہ چاہے رجوری پنچ کا ایریا تھا، وہ بارہمولہ کپواڑہ کا ایریا تھا، سری نگر کا ایریا تھا، اننت ناگ کا ایریا تھا، جموں کا ایریا تھا، ان تمام ایریز میں جو ہمارے گجر بکروال کمیونٹی کے ہمارے بھائی بہن تھے، انہوں نے پاکستانیوں کو خبردار کیا۔ گجر بکروالوں نے نعرہ لگایا تھا، حملہ ور پاکستان خبردار، ہم گجر بکروال ہندوستان کے لیے ہیں تیار۔ یہ نعرہ لگانے والا گجر بکروال قوم کے ہمارے بہن بھائی تھے، اور پاکستانیوں کو مار مار کے جموں کشمیر سے اس وقت اگر کسی نے بھگایا تو اس میں گجر بکروالوں کا بہت بڑا رول تھا۔ پاکستان کی ہمیشہ فطرت اور نیت خراب رہی۔ پچھلے 35 سالوں میں ہم نے دیکھا پاکستان نے دہشت گردوں کو جموں کشمیر کے اندر بھیجا، بے گناہ لوگوں کی ہتھیائیں کی، اور اس مشکل تمام دور میں بھی جو ہمارے گجر بکروال کمیونٹی کے ہمارے بھائی بہن ہیں، انہوں نے ہندوستان کی ہماری آرمی، ہمارے پیراملٹری فورسز اور جموں کشمیر پولیس کے اندر بڑھ چڑھ کر کام کیا، پولیس کا، آرمی کا ساتھ دیا، اور ان دہشت گردوں کا کام تمام کرنے میں اپنا بہت بڑا رول انہوں نے ادا کیا ہے۔ ہندوستان کی آرمی ہو، بی ایس ایف ہو، سی آر پی ہو، ایس ایس بی ہو، آئی ٹی بی پی ہو، جموں کشمیر پولیس ہو، اس گجر بکروال کمیونٹی جو وطن پرست کمیونٹی ہے، ان کے ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں نوجوان خوشی خوشی جذبے کے ساتھ بھرتی ہوتے ہیں تاکہ وہ اپنے ملک کی خدمت کر سکے، جس کا ذکر حضرت محمد صاحب نے کیا، حب وطنی۔ اس حب وطنی کو اگر کسی نے ریاست جموں کشمیر کے اندر عملی جامہ پہنایا ہے تو وہ ہمارے گجر بکروال کمیونٹی کے ہمارے بھائی بندو ہیں، ہمارے نوجوان۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنے گجر بکروال بھائی بہنوں کو کہ انہوں نے اپنی جان کی قربانیاں دے کر ہندوستان کے ترنگے جھنڈے کو بلند رکھا، اور اپنے محبوب وطن ہندوستان سے بے پناہ محبت، بے پناہ پیار اگر کیا ہے تو گجر بکروال کمیونٹی کے لوگوں نے کیا۔ اس آتنکواد کے دہشت گردی کے دور میں مجھے معلوم ہے جب رجوری پنچ جو ایل او سی کے اوپر ہے، پاکستان کے دہشت گرد جب گھسپیٹ کر کے آتے تھے، وہ کبھی گجر بکروال کمیونٹی کے گاؤں سے نہیں گزرتے تھے۔ ان کو پتا تھا اگر گجر بکروالوں کے گاؤں سے گزریں گے تو یہ کلاڑیوں سے ہم کو مار مکائیں گے، اور ایسا ہوا۔ سرن کوٹ کا ہل کاکا کا ایریا جہاں دہشت گردوں نے بڑے بڑے ہائیڈ آؤٹس بنا دیے، دہشت گردوں نے ٹریننگ کیمپ بنا دیے، ہل کاکا جو سرن کوٹ کے اندر ہے، اور اس ایریے کی رہنے والی ہماری بہادر بہنیں، وہ لیڈیز جو گجر بکروال کمیونٹی سے وابستہ ہیں، انہوں نے اپنی لیڈیز کی جب وی ڈی سی بنائی اور بندوق اٹھا کے ہل کاکا کے ایریے سے دہشت گردوں کو مار بھگایا، تو گجر بکروال کمیونٹی کی لیڈیز نے بہت بڑا رول اس میں ادا کیا۔ یہ قوم ہندوستان کی قوم ہے، یہ گجر بکروال، یہ وطن پرست لوگ ہیں جن کے دل میں ہندوستان بستا ہے، جن کے دل میں حب وطنی بستی ہے، جو اپنے ملک کے لیے، اپنے ترنگے جھنڈے کے لیے ہر قربانی دینے کے لیے ہمیشہ تیار رہے۔ 1965 کی جنگ ہو، 1947 کی جنگ ہو، 1962 کی جنگ ہو، 1971 کی جنگ ہو، یا دہشت گردی کے خلاف، پاکستان کے خلاف مورچہ بندی ہو، ہمیشہ گجروں بکروالوں نے ہندوستان کی آرمی کا ساتھ دیا،
اور اپنے ملک ہندوستان کی جے جےکار کی، ہندوستان کے محبوب جھنڈے کو ہمیشہ بلند رکھا۔ ہم جانتے ہیں کہ یہ گجر بکروال کمیونٹی بڑی مارشل قوم ہے، جس کام کے لیے ایک بار ان کے من میں پرن لے لیتے ہیں، جس بات کا یہ عہد کر لیتے ہیں، پھر اس کو پورا کر کے ہی چھوڑتے۔ ہر مشکل وقت میں، ہر مشکل گھڑی میں یہ گجر بکروال قوم ہی ہے جس نے سچے دل سے، سچے من سے اپنے ملک کی سیوا کی۔ ساتھیوں، میں جانتا ہوں ریاست جموں کشمیر کے اندر گجر بکروالوں کو بڑی تکلیفیں جھیلنی پڑی، بڑی پریشانیاں جھیلنی پڑی۔ پورے ہندوستان کے اندر ایس ٹی کو، شیڈیول ٹرائب کو، گجر بکروالوں کو پولیٹیکل ریزرویشن ہے، لیکن ریاست جموں کشمیر کے یہ جو حکمران تھے، وہ نیشنل کانفرنس کے ہو، کانگریس کے ہوں، پی ڈی پی کے ہوں، انہوں نے گجر بکروالوں کے ووٹ لیے 70 سال، لیکن گجر بکروالوں کو ذبح کیا، ان کا کوئی کام نہیں کیا۔ آج تک جموں کشمیر ریاست میں اگر پولیٹیکل ریزرویشن یہاں نہیں لاگو ہوئی، اس کی قصوروار نیشنل کانفرنس، کانگریس اور پی ڈی پی جیسی جماعتیں ہیں، جنہوں نے گجر بکروال جو ایک سادی قوم ہے ان کو برگلا کر ووٹ تو لیے، لیکن ان کے کبھی کام نہیں کیے۔ پورے ہندوستان کے اندر فارسٹ رائٹ ہیں، گجر بکروال یہاں بیٹھ جاتا ہے، ہندوستان کا قانون اس کو اجازت دیتا ہے کہ یہ گجر بکروال کی جگہ ہے، لیکن 70 سال یہ قانون نیشنل کانفرنس، کانگریس اور پی ڈی پی نے ریاست جموں کشمیر میں نہیں لاگو ہونے دیا۔ اس لیے نہیں لاگو ہونے دیا کیونکہ یہ گجر بکروالوں کے سب سے بڑے دشمن ہیں۔ گجر بکروالوں کے ساتھ بہت بڑے ظلم اگر کیے وہ نیشنل کانفرنس، کانگریس اور پی ڈی پی کے لوگوں نے کیے۔ کیوں 70 سال کے اندر یہاں فارسٹ کے قانون رائٹ لاگو نہیں ہوئے؟ وہ ہندوستان کا قانون یہاں نہیں لاگو ہونے دیتے تھے۔ انٹر ڈسٹرکٹ ریکروٹمنٹ بین کر دی، پورے ہندوستان میں کہیں نہیں تھی، لیکن ریاست جموں کشمیر میں نیشنل کانفرنس، کانگریس اور پی ڈی پی کے لوگوں نے انٹر ڈسٹرکٹ ریکروٹمنٹ کو ختم کر دیا، اور گجر بکروال وطن پرست اس کمیونٹی کو ذبح کرنے کی کوشش این سی، کانگریس اور پی ڈی پی کے لوگوں نے کی۔ اسی لیے یہ ذاتیاں ہوتی رہی، ظلم ہوتے رہے، کیونکہ یہ گجر بکروال ہندوستانی ہیں، وطن پرست ہیں، ہندوستان کا جھنڈا بلند کرتے ہیں۔ اور جب 5 اگست 2019 کو مودی صاحب نے 370 کو ختم کر دیا، اس وقت گجر بکروالوں کو اب انصاف ملا ہے۔ اب یہاں پولیٹیکل ریزرویشن لاگو ہوگی۔ آپ تیاری کرو، کم سے کم 10 سیٹیں گجر بکروالوں کے لیے ہم ریزرو کر رہے ہیں آنے والے اسمبلی الیکشن۔ ہم یہاں فارسٹ رائٹس لاگو کریں گے، تمام گجر بکروال اپنے بھائیوں کے لیے، ان کو اب کوئی تنگ نہیں کرے گا۔ وہ یہاں ہیں، وہ اس کے مالک ہیں۔ یہ ہندوستان، یہ ہم سب کا ہے، یہ ہم سب کو برابری کا حق دیتا ہے۔ اور ایک بہت بڑا معاملہ جو ہمارے اس ایس ٹی کمیونٹی کے بکروال بھائی ہیں، ایسے 30-35 ہزار فیملیز ہیں جن کا کوئی گھر، مکان، دکان کچھ نہیں ہے، وہ پھٹے ہوئے تمبو جس کو بار بار ٹاکیاں لگا کے سلائی کر کے وہ سردیوں میں جموں، رجوری، پونچھ، ڈوڈا، کشتواڑ، کٹھوا، سانبا، ریاسی، ادھم پور آتے ہیں، تو گرمیوں میں وہ وادی کشمیر میں جاتے ہیں۔ ان کا کوئی بلی بارس نہیں ہے۔ کیا 70 سالوں میں ان بکروال بھائیوں کے لیے کوئی مکان نہیں بنائے جا سکتے تھے؟ ان کے رہنے کا انتظام نہیں ہو سکتا تھا؟ کیا ان کو زمین نہیں دی جا سکتی تھی رہنے کے لیے؟ کیا ان کی جو چھوٹی چھوٹی بیٹیاں ہیں، کیا ان کو پڑھنے کا، رہنے کا عزت کے ساتھ
जिंदगी गुजर बसर करने का हक नहीं है। लेकिन एनसी कांग्रेस और पीडीपी के लोगों ने बहुत जुल्म किए इनके साथ। हम गुजर बकरवाल कम्युनिटी के लोगों को यकीन दहानी दिलाते हैं, आने वाले जब असेंबली इलेक्शन के बाद रियासत जम्मू कश्मीर में जब बीजेपी की हुकूमत बनेगी और उसमें गुजर बकरवालों का बहुत बड़ा अहम रोल रहने वाला है, उसके बाद 35,000 मकान हम अलग अलग जगहों पर, वो वादी कश्मीर के अलग अलग एरियाज हों या उन पहाड़ों के वो एरियाज यहां गुजर बकरवाल रहते हैं, इनके लिए कॉलोनीज बनाएंगे ताकि उनके रहने का कोई ना कोई ठिकाना परमानेंट बने। वो घूमे, अपने गाय बकरी भेड़ भैंसे लेकर पहाड़ में जाए, मैदान में जाए, लेकिन उनको भी रहने का एक जगह ठिकाना चाहिए। उनके बच्चों की भी पढ़ाई चाहिए, उनको भी हक चाहिए, इंसाफ चाहिए। कितने ऐसे बच्चे होते हैं जब वो हिजरत करते हैं गर्मियों में सर्दियों में, कभी सांप कभी बिच्छू काटते हैं। कितना जुल्म है ये जुल्म, ये तशद्दुद हम बंद करेंगे और गुजर बकरवाल अपने भाई बहनों को हम इंसाफ दिलाएंगे। हम आपसे गुजारिश करते हैं, आपने देखा मोदी सरकार ने जो पिछले 6 साल में काम किए। मैं एक बार पुंछ से आ रहा था तो सर्दी के धीरे धीरे दिन शुरू हो रहे थे, वादी कश्मीर से बकरवाल फैमिलीज जम्मू की ओर पुंछ की ओर आ रही थी। मैंने देखा एक घोड़े के ऊपर सिलेंडर है, चूल्हा है। मैंने गाड़ी रोकी, एक जो बकरवाल फैमिली की मेरी एक बहन थी, मैंने उससे पूछा, बहन ये जो आपके घोड़े के ऊपर सिलेंडर गैस है, चूल्हा है, ये आपने कहां से लाया है? उसने झट से मेरे को जवाब दिया, ये मेरे को मोदी साहब ने दिया है। साथियों, ये मोदी साहब की जो सरकार है, उनका मिशन अहद है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। इसलिए आज गुजर बकरवाल परिवारों को गैस के सिलेंडर दिए जा रहे हैं, उनके खातों में पैसा आ रहा है। उन बुजुर्गों को, वो चाहे बुजुर्ग लोग हैं, विडो हैं या कोई डिसेबल लोग हैं, उनके खातों में सीधे पैसे आ रहे हैं। ट्राइबल का पैसा जो गुजर बकरवालों के लिए आता है, उसका बहुत बड़ा मिसयूज इन 70 सालों में एनसी कांग्रेस और पीडीपी ने किया है। अपनी मकान दुकान बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाई हैं दुबई और लंदन में जाकर। ये जुल्म जो इन्होंने किया, इन जुल्मों की, इन गुनाहों की सजा इनको आज मिल रही है। मैं अपने ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब से जब मिला तो मैंने उनको कहा, यह ट्राइबल का पैसा भी गरीब गुरबे लोगों के सीधा खातों में पैसा जमा होना चाहिए, बच्चों के खातों में पैसा जमा होना चाहिए। और हम कोशिश करेंगे कि ट्राइबल का ये सारा पैसा आने वाले सालों में हम सीधा आप लोगों के अकाउंट्स में डालें। हम जानते हैं गुजर बकरवाल जो हमारी कम्युनिटी है, ये बड़ी वतन परस्त, हुब्बे वतनी, देशभक्ति का जज्बा रखने वाली कम्युनिटी है। ये बहुत बड़े देशभक्त लोग हैं गुजर बकरवाल, जो हिंदुस्तान की आर्मी, हमारी पुलिस के साथ कंधे से कंधा मिला के चलते हैं। आर्मी में, पुलिस में, बीएसएफ, सीआरपी में खुशी खुशी भर्ती होते हैं। हमारे गुजर बकरवालों ने हमेशा हमारे मुल्क के तिरंगे झंडे को बुलंद रखा है और बड़ी शान से फक्र के साथ ये कहते हैं कि हम हिंदुस्तानी हैं और हमारे दिल में हुब्बे वतनी का जज्बा है। मैं कोशिश कर रहा हूं कि जैसे इंडियन आर्मी में गोरखा रेजिमेंट होती है, मद्रास रेजिमेंट होती है, मराठा रेजिमेंट है, जैसे डोगरा रेजिमेंट है, उसी तरीके से ऐसी बटालियन तैयार की जाए, ऐसी यूनिट तैयार की जाए
जिनका नाम गुज्जर बकरवाल रेजिमेंट्स हो, और मैं विश्वास के साथ कहता हूं कि गुज्जर बकरवाल नौजवान जो बड़े तेज तरार, मेहनतकश, लड़ाके, जुझारू होते हैं, हम अगर उनको मौका देंगे हिंदुस्तान की फौज में, पुलिस में, जिस जगह आप उनको लगाओगे ये दुश्मन के छक्के छोड़ा देंगे। पाकिस्तान हो, चीन हो, घसीट घसीट कर इनकी बुरी हाल करने की ताकत और कुव्वत गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी के हमारे नौजवान रखते हैं। और मुझे विश्वास है कि वो दिन आएगा कि जब यहां गुज्जर बकरवालों की हम आर्मी की रेजिमेंटें खड़ी करेंगे और अपने नौजवानों को भर्ती करेंगे, क्योंकि ये कौम हिंदुस्तान की सलामती के लिए अपनी कुर्बानी देना जानती है। ये हिंदुस्तान के झंडे को कभी गिरने नहीं देगी। ये हिंदुस्तान के झंडे को बुलंद रखने के लिए हमेशा अपनी कुर्बानी दे सकती है, शहादत दे सकती है, लेकिन पीठ नहीं दिखा सकती। मुझे फक्र है अपने गुज्जर बकरवाल भाइयों पर, और मैं उम्मीद करता हूं ये कारवां, ये सिलसिला इसी तरीके से आगे बढ़ता रहेगा। मैं आपको यकीन दहानी देता हूं, मोदी सरकार में आपके साथ इंसाफ होगा। मोदी सरकार में आपको तमाम वो हक आपको दिए जाएंगे जो एसटी के लोगों को, गुज्जर बकरवालों को रियासत जम्मू कश्मीर में एनसी, कांग्रेस, पीडीपी ने नहीं दिए। आप हिंदुस्तानी हो, आप दिल से वतन परस्त हो, आपको पूरा मुल्क सलूट करता है। मैं एक बार फिर एसटी मोर्चा के अपने तमाम नौजवानों को, भाइयों को, बहनों को, बुजुर्गों को यह विश्वास दिलाता हूं, आपको यकीन दहानी कराता हूं कि भारतीय जनता पार्टी हर एक गुज्जर परिवार के साथ जुड़ी है, आपके साथ है। हम मिलकर काम करेंगे, एक होकर काम करेंगे। हम आपकी हर तकलीफ को दूर करेंगे और हम अपने मुल्क की हिफाजत के लिए मिलकर काम करेंगे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत। चलो खड़े हो जाओ, राष्ट्रगान में जाओ। कोई बात ठीक है, ठीक है, ठीक है। अभी नहीं हिला। बैठ जी।